अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। वैसे तो पाकिस्तान की तारीख में बहुत सारे वाक़यात हुए हैं, सानिये हुए हैं कि जिनको यौम सयाह के तौर पर मनाया जाता है, लेकिन बदकिस्मती से कुछ ऐसे वाक़यात भी हुए हैं कि जिनको पर्दापोशी के तौर पर यौम सयाह नहीं मनाया जाता। कुछ ऐसे वाक़यात हुए हैं कि पॉलिटिशियंस और इदारे एक दूसरे पर जो है ना इल्ज़ाम तराशी करते हैं कि उसका कसूर था और उसका कसूर था। जैसे 1971 में पाकिस्तान टूटा, 2 लख्त हुआ, बांग्लादेश हमसे अलग हुआ, एक बहुत बड़ा खित्ता जो है वो पाकिस्तान से अलग हुआ। ये एक यौम सयाह का दिन था और उसको मनाया जाना चाहिए था, लेकिन उसको नहीं मनाया जाता। कसूर जिसका भी था, होना तो ये चाहिए था कि उसमें मुलविस, बांग्लादेश तोड़ने में मुलविस जो भी किरदार थे उनको सामने लाना चाहिए था, ताकि अवाम को पता चले कि इसमें असल में किरदार किसका था कि जिसकी वजह से पाकिस्तान 2 लख्त हुआ। और वो दिन 1971 का वो यौम सयाह के तौर पर मनाया जाना चाहिए था। फिर उसके बाद वाक़या हुआ जी APS का, जिसमें हमारे 150 से ज़्यादा जो बच्चे थे, मासूम बच्चे शहीद हुए और उसमें कुछ असातिज़ा भी शहीद हुए। बच्चों की जान बचाते हुए असातिज़ा ने अपनी जान का नजराना पेश किया। एक बहुत बड़ा सानिया था जो हमें रहती दुनिया तक कभी नहीं भूल सकता। वो भी एक यौम सयाह के तौर पर मनाया जाता है। एक और वाक़या हुआ है जी 9 मई। 9 मई भी बदकिस्मती से एक ऐसा वाक़या रूनुमा हुआ कि जिसने पाकिस्तान की सियासत को, पाकिस्तान के हालात को यकसर बदल के रख दिया है। उसके बाद से जो शुरू हुआ है सिस्टम, ये पाकिस्तान की अवाम पर एक पहाड़ जिस तरह टूट पड़ता है ऐसे ही टूट पड़ा है। कई हजार लोग जो हैं जेलों में हैं, उसमें कुछ कसूरवार भी होंगे, कुछ नाहक भी होंगे, बेकसूर भी होंगे, लेकिन वो कहते हैं ना कि सूखी के साथ गीली भी जल जाती है। तो इस तरह का जो है वो सिस्टम हुआ है। तो ये भी एक वाक़या था, रूनुमा हुआ, यौम सयाह के तौर पर मनाया जाना चाहिए, क्योंकि इसमें जो हमारे इदारे थे उनकी साख को नुकसान पहुंचा और जो शोहदा के मुजस्मे थे उनकी तौहीन की गई। असल बात यह है कि इसके किरदार कौन है, इसमें किरदार अदा करने वाले कौन हैं। असल जो तयन करने का जो काम है वो ये है कि इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होनी चाहिए, जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए। पता लगाना चाहिए कि उसमें अवाम को भड़काने वाले, अवाम को टारगेट्स देने वाले, जलाओ घिराव पर आमादा करने वाले कौन थे और उनको रास्ता फराहम किसने किया। हालांकि इतनी बड़ी तादाद नहीं थी, फिर भी उनको रोकने में नाकाम रहे। तो उसमें मुलविस किरदार भी सामने लाने चाहिए। जिस तरह वो वाक़या एक बदकिस्मती था, तो इसी तरह उन बदबख्तों को भी सामने लाना चाहिए और एक आज़ादाना इंक्वायरी होनी चाहिए। एक और वाक़या भी हुआ था 18 मार्च 2023 को, पाकिस्तान की तारीख का वो भी एक सयाह दिन था। चूँकि इमरान खान साहब एक कौमी हीरो हैं, उन्होंने पाकिस्तान को, पाकिस्तानी कौम को इज्जत दी। उस वक्त 1992 में जब वर्ल्ड कप पाकिस्तान खेल रहा था, तो उसमें चांस ही नहीं था कि पाकिस्तान वर्ल्ड कप जीत जाएगा। लेकिन इमरान खान साहब की मेहनत, लगन और जोश और जज्बा ऐसा था कि उसने कहा कि मैं करके दिखाऊंगा, और ऐसा हुआ कि पाकिस्तान ने वो वर्ल्ड कप जीत लिया इंग्लैंड से। और काफी अरसा जो है पाकिस्तानी टीम ने अपने क्रिकेट की बादशाही अपने पास रखी। इतना बड़ा जो दिन था वो, और उसके बाद पाकिस्तानी टीम की जो है वो इज्जत बनी। और वो मैच जिस तरह पाकिस्तान जीता, यकीनन उसको फरामोश नहीं किया जा सकता कि इमरान खान साहब ने कितनी अच्छे तरीके से कैप्टनसी निभाई थी। और एक ऐसा दिन कि जिस रोज एक जानब जब बानी चेयरमैन इमरान खान साहब इस्लामाबाद अदालत में पहुंच रहे, तो उनको कत्ल करने के लिए एक डेथ ट्रैप बिछाया गया, एक जाल बिछाया गया। बानी चेयरमैन और पार्टी वर्कर्स और साथ मौजूद लीडरान को रियासती फस्तायत का सामना करना पड़ा। वो विजुअल्स अभी भी हमारे सामने हैं, हमने देखे हैं खुद। अदालत तक पहुंचाना इमरान खान साहब को ऐसा था कि जैसे किसी सिपाही को मैदान जंग में अचानक बिना हथियार के उतार दिया जाए और उसे कहा जाए कि जाओ जी आप जंग लड़ो, और चारों जानिब असले से लैस अफराद जो हैं उस पर गोलियां बरसा रहे हूँ, शैलेंज कर रहे हूँ,
اور توپ خانہ جہاز سے جو ہے نا گولہ باری کر رہے ہوں، اور اس میں سے ہمارا جو نہتہ سپاہی ہے خالی ہاتھ جس کو ہم نے بھیجا تھا، خوش قسمتی سے وہ بچ کر واپس آ جائے، اللہ پاک اس کی حفاظت کرے۔ اسی طرح عمران خان صاحب بھی وہاں سے اللہ پاک کی مدد سے بحفاظت بچ نکلے۔ اور دوسری جانب سابق وزیر اعظم کے گھر پر پولیس نے غیر قانونی چھاپا مارا، کپتان کے گھر کے دروازے کو کرین سے توڑا گیا، لوٹ مار کی گئی۔ یاد رہے کہ اسلم اقبال صاحب نے، میاں اسلم اقبال صاحب نے باقاعدہ طور پر اس کو ٹویٹ کرنی پڑی کہ بہن بیٹیاں تو سب کی سانجھی ہوتی ہیں، لیکن ہمارے کچھ ہنڈوں نے، یہ میاں اسلم اقبال صاحب کا جو ہے ٹویٹ جو انہوں نے کیا تھا وہی میں آپ تک پہنچا رہا ہوں کہ ہمارے ہی محافظ گنڈے بن گئے، لوٹ مار کر کے میری بیٹی کا جو جہیز کا سامان تھا وہ بھی لوٹ کر چلے گئے۔ وہ تو بعد کا مسئلہ ہے، پھر انہوں نے وضاحتیں بھی دیں، لیکن اسلم اقبال صاحب کا کہنا تھا کہ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، جو چیز لے کر گئے ہیں میری بیٹی کا جہیز وہ ابھی تک یعنی کہ لوٹ مار کر کے لے کر گئے، واپس نہیں کیا۔ اور ایسے لگا کہ جیسے کسی دشمن کے قلعے کو فتح کرنا مقصود ہو، گھر میں گھس کر تمام گھریلو سامان کی توڑ پھوڑ کی، یہاں تک کہ کپتان کے بچوں کی جو میموریز تھی، بچپن کی یادیں، کچھ پینٹنگز تھیں عمران خان صاحب اور اس کے جو بیٹے ہیں قاسم اور سلمان، انہوں نے بنائی ہوئی تھی اور عمران خان صاحب نے میموریز کے طور پر ان کو رکھا ہوا تھا، وہ بھی توڑ دی۔ یہ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی عمران خان صاحب ایک بیرون ملک ایک دشمن کا جو جاسوس تھا وہ پکڑا گیا ہو اور اس کے ساتھ جو ہے نا اسی طرح کا بیہیویئر کیا گیا ہو۔ نہ جانے کون سی اناؤں کو تقسیم پہنچائی گئی کہ گھر پر موجود بشرا بی بی کو خوف زدہ کرنے کی بھی کوشش کی گئی، اور اس وقت پارٹی کارکنان جو موجود تھے وہاں ان پر بھی تشدد کیا گیا اور کچھ کو ساتھ بھی لے گئے۔ یاد رہے یہی نہیں، یہ تو ایک واقعہ ہے نا 18 مارچ کو، اور بھی بہت کچھ ہوا۔ ضلع شاہ کو جو ہے نا تشدد کر کے مار دیا گیا۔ اب اس کی تحقیقات تو نہیں ہوئی، لیکن حالات اور واقعات کچھ اور ہی بتاتے ہیں، لیکن اس کا جو ہے ملبہ عمران خان صاحب پر ڈالا گیا، حالانکہ وہ عمران خان صاحب کا دیوانہ تھا کہ عمران خان صاحب کے ہجوم نے یا عمران خان صاحب کے کسی غلطی کی وجہ سے جو ہے نا اس کو ضلع شاہ جو ہے نا اس کو مار دے گا۔ حالانکہ ویژوئلز میں ہم نے خود دیکھا کہ اس کو پریزن جو وین ہوتی ہے اس میں لے کر جا رہے تھے، اور اس نے کچھ باتیں بھی کہی تھی عمران خان صاحب کے حق میں کہ ہم ڈٹے رہیں گے، ہم ہار ماننے والے نہیں ہیں، اور اب بھی وہ ویڈیو موجود ہوگی وہاں پر۔ تو یہ چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب پر وہ ایک 18 مارچ 2023 جو تھا وہ بھی ایک سانحہ تھا، اس کو بھی یوم سیاح کے طور پر منایا جانا چاہیے۔ ایک قومی ہیرو، ایک قومی لیڈر کہ جس کے لیے جو ہے نا اتنا ڈیتھ ٹریپ سے نکل جانا اس کا بحفاظت، اور جس طرح اس کے خلاف سازش کی گئی اور وہاں سے وزیر آباد میں ان کو گولیاں بھی لگی عمران خان صاحب کو، لیکن نہ ہی کسی کے خلاف کوئی مقدمہ ہوا، نہ تحقیقات کا کوئی پتہ چل رہا ہے، اور نہ ہی عمران خان صاحب کو جن پر شکوک و شبہات ہے ان پر مقدمات ہوئے۔ 2 مہینے 3 مہینے تو FIR نہیں کاٹی گئی عمران خان صاحب کی۔ تو یہ چیزیں ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ جہاں وہ سیاح دن منائے گئے تو یہ بھی ایک سیاح دن تھا، اس کو بھی منایا جانا چاہیے، کیونکہ عمران خان صاحب اب صرف لیڈر ہی نہیں، کچھ اور خبریں ہیں وہ بھی ہم آپ سے شیئر کریں گے انشاءاللہ کل کے ولاگ میں۔ اور اگر آپ کو سمجھتا ہے کہ حق اور سچ کی آواز عوام تک پہنچے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔